नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। हज़रात व नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 14 अगस्त के हवाले से चंद बातें आप लोगों की गोशुगुजार करना चाहूँगा। हज़रत मोहतरम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये मुल्क पाकिस्तान जो हमें दिया, 14 अगस्त 27 रमज़ानुल मुबारक लैलतुल क़द्र की रात को ये मुल्क पाकिस्तान मारफ़े वजूद में आया और हमें आज़ादी जैसी अजीम नेमत मिली। ये 27 रमज़ान और लैलतुल क़द्र की रात होना ये बाई चांस नहीं, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फ़ज़ल है कि उसने एक इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान महीनों में अफजल महीने और रातों में सबसे अफजल रात में हमें ये मुल्क दिया जिसमें आज हम आज़ादी से सांस ले रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, अपने वतन से मोहब्बत होना एक फितरती अमल है। इंसान जहाँ पैदा होता है, जहाँ उसका बचपन गुजरा होता है और जहाँ उसका लड़कपन गुजरा होता है, उस जगह से, उस घर से, उस वतन से मोहब्बत ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से इंसान के फितरत में है। जैसे मेरे नबी ने फरमाया कि जब भी बच्चा पैदा होता है तो वह दीन फितरत पर होता है, यानी इस्लाम पर होता है। उसके माँ बाप उसे दूसरे अदियान की तरफ ले जाते हैं। तो इसी तरह अपने वतन से मोहब्बत ये एक फितरती अमल है। हज़रात अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम जहाँ पैदा हुए उस वतन से आपको मोहब्बत थी। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा में पैदा हुए। आपके आबा व अजदाद उसी मक्का में मुकीम थे। जब आप को मक्का मुकरमा के कुफार व मुशरिकीन ने जुल्म व सितम की इंतहा कर दी तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से आपको मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत का हुक्म मिला। जब आपने अपना रख्ते सफर बांधा मदीना की तरफ तो मक्का से बाहर निकलकर बड़ी हसरत की निगाह से मक्का की तरफ देखा और फरमाया कि ऐ मक्का, मैं तुम्हें कभी छोड़ कर न जाता, तू मुझे बहुत अजीज है। अगर मेरी कौम मुझे यहां से न निकालती मैं तुम्हें कभी छोड़ कर न जाता। यह है मेरे नबी को अपने वतन से मोहब्बत। एक हदीस में वाक़या आता है कि एक सहाबी मदीना मुनव्वरा की गलियों में अशार के अंदर मक्का का जिक्र कर रहा था। मेरे नबी आए और उसके पीछे खड़े हो गए और कान लगाकर सुनते रहे। कुछ देर गुजरने के बाद आपने उस सहाबी से कहा कि है अल्लाह के बंदे चुप कर जा, मदीना में दिल लगने दे, मक्का की याद ना दिला। बगौले शायर के गुफ्तारे सियासत में वतन और ही कुछ है। गुफ्तारे सियासत में वतन और ही कुछ है। इरशादे नबूवत में वतन और ही कुछ है। ये है मेरे नबी को अपने वतन से मोहब्बत। हजरात मन, अल्लाह ने हमें माँ की कोख से आज़ादी दी। अक्सर हम में से जो इस मुल्क पाकिस्तान में जो यंग जनरेशन है वो इस मुल्क पाकिस्तान में आके पैदा हुए, बहुत से जो बूढ़े हो चुके हैं वो भी इसी पाकिस्तान में आकर पैदा हुए। तो अल्लाह ने हमें ये आज़ादी माँ की कोख से दी, हमें इसकी कदर नहीं है। आज़ादी की इतनी बड़ी नेमत है। ये नेमत हमें कोई खैरात में नहीं मिली कि खैरात तकसीम हो रही थी उसमें आज़ादी मिल गई, नहीं। इस मुल्क की जड़ों में, इस आज़ादी की जड़ों में हमारे बड़ों का खून है। इस मुल्क की आज़ादी के लिए मेरी माँ बहनों ने कुर्बानियां दी। हजारों औरतों को घर से बेदर किया गया, हजारों बच्चों को नेज़ों पर परोया गया, तलवारों से
ان کے سر قلم کیے گئے، لیکن انہوں نے پھر بھی آزادی کا نعرہ نہ چھوڑا۔ کبھی ہم نے سوچا ہے کہ ان کا قصور کیا تھا؟ انہیں کس وجہ سے قتل کیا گیا؟ کس وجہ سے وہ جام شہادت نوش کرنے سے گھبرائے نہیں؟ صرف اور صرف ان کا قصور اتنا تھا، وہ مسلمان تھے اور وہ اس ملک کی محبت میں جو اسلام کے نام پر بننے والا تھا اس کی محبت کا نعرہ لگاتے تھے، پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگاتے تھے۔ یہی ان کا قصور تھا۔ اور خدا کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ روز محشر ہم اللہ کے بھی جواب دہ ہیں اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے بھی جواب دہ ہوں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم نے اس وطن عزیز کی حفاظت نہ کی، اس وطن عزیز کو اپنی جان سے عزیز نہ سمجھا، اس وطن عزیز کی آزادی جو ہمیں ملی ہے اس کی قدر نہ کی، تو ان 6 لاکھ کے بھی ہم گناہگار ہوں گے۔ ان کا ہاتھ ہوگا اور ہمارا گریبان ہوگا، وہ یہ ہم سے سوال کریں گے اور یہ ہمیں وہ جواب دہ ہونا پڑے گا کہ ہم نے یہ ملک تمہیں عشائشیوں کے لیے تو نہیں دیا تھا، یہ ملک ہم نے تمہیں سودی نظام کو نافذ کرنے کے لیے تو نہیں دیا تھا، یہ ملک تمہیں اللہ کا دین اور محبوب کی تعلیمات کو عام کرنے کے لیے دیا تھا، اسے تم بھلائے بیٹھے ہو۔ کل قیامت کے دن ان کا ہاتھ ہوگا اور ہمارا گریبان۔ اپنی بات کو مختصر کرتے ہوئے حضرات من، یہ ملک میرا ہے، اس ملک کے لوگ میرے ہیں، یہ وطن میرا ہے، اس ملک کی زمین میرا گھر ہے۔ جیسے ہم اپنے گھر کی حفاظت کرتے ہیں، جیسے ہم اپنے گھر کے اندر اس کی صفائی کرتے ہیں، تو یہ ملک بھی میرا ہے، اس کے رہنے والے لوگ بھی میرے ہیں، اس کے رہنے والے لوگ ہمارے ہیں۔ ہمیں ان کی محبت میں ہمیں ان سے پیار کرنا چاہیے، اور اس ملک کی یہ جو ارض وطن ہے اس کی حفاظت ہمارے ذمے ہے، اس کی ہر ممکنہ حفاظت کرے۔ ان تمام باتوں کو بالائے طاق رکھتے ہوئے کہ فلاں بندہ کیا کر رہا ہے، وہ کر رہا ہے تو اگر میں بھی کر لوں گا تو کوئی بات نہیں، جہاں اتنے ہو گئے تو 2-4 اور ہو گئے، نہیں بھائی، ہر بندہ اپنے گریبان میں جھانکے، ہر بندہ خود ٹھیک ہو جائے۔ ہم اس ملک کی حفاظت کریں، اس ملک کے اندر نبی کی تعلیمات کو عام کریں، اس ملک میں اندر امن کے لانے کے لیے اپنا کردار ادا کریں، اپنا کردار لوگوں تک پہنچائیں، صرف اور صرف اپنی ذات سے شروع کریں۔ خدارا وہ دن دور نہیں جب ہمارا معاشرہ اسلامی معاشرہ ہوگا، جب یہ ملک امن کا گہوارہ ہوگا اور اس ملک کے اندر میرے اللہ کے احکامات اور نبی کی تعلیمات کا عام ہوگی۔ ہم حکمرانوں پہ گلہ کرتے ہیں، ان کو چھوڑ دیں، باہری کی طاقتوں پہ گلہ کرتے ہیں کہ انہیں برباد کیا، نہیں، میری نیشنلٹی پاکستانی ہے، میں پاکستانی ہوں، آپ پاکستانی ہیں، اس ملک میں ہم رہتے ہیں، کوئی امریکہ، کینیڈا یا لندن کا باشندہ آ کے یہاں نہیں رہتا۔ ہم نے خراب بھی اس ملک کو خود ہی کیا ہے اور سنوارنا بھی خود ہی ہے۔ اپنی بات کو ایک شعر پہ ختم کرتا ہوں کہ ہم تو مٹ جائیں گے اے ارض وطن، ہم تو مٹ جائیں گے اے ارض وطن، تم کو زندہ رہنا ہے قیامت کی سحر ہونے تک۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ ہمارے ملک پاکستان کو اور اس میں رہنے والے، اس میں بسنے والے جتنے بھی لوگ ہیں ان کو امن اور سلامتی دے اور اس ملک کو امن کا گہوارہ بنا دے۔ وما علینا الا البلاغ۔